बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़ारूक भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई हैं। एक तो इमरान खान साहब की यहाँ पे बहन जो हिसान न्याज़ी की वालदा साहबा हैं, नूरीन न्याज़ी, आज उन्होंने बड़ी तशवीश का इजहार किया। आज उन्होंने जो अदलिया पर और ख़ासकर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक पर बड़ा शदीद बरहमी का इजहार किया है। समात का अहवाल जो है वो भी आपके सामने रखेंगे और इसके अलावा इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ा हुक्म जारी किया है और इंतज़ार हुसैन पंजोता जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के फोकल पर्सन हैं, उनका इंतज़ार जो है वो अभी तक जारी है। और इसके अलावा जो है ज़ाती मुआलजिन से इमरान खान सी की जो मुलाकात करवाने के हवाले से जो दरख्वास्त दायर की गई थी उस पर जो पेशरफ्त हुई है वो भी आपके सामने रखेंगे। बुशरा बीबी साहिबा का केस था, उनकी तोशा खाना केस में जो रिहाई के हवाले से वो भी जो अहम डेवलपमेंट हुई हैं उस केस में, और बुशरा बीबी की रिहाई क्या कल मुतवक्के है, वो भी बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने जो गुफ्तगू की और हम भी समात में मौजूद थे, जो हमने ऑब्जर्व किया वो आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा जो है पार्लिमानी कमेटी का आज 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में इजलास है। 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो है वो एक पार्लिमानी जो कमेटी तश्कील दी गई है और जुडिशरी में जो 2-3 तब्दीलियाँ की गई हैं वो भी बड़ी अहमियत की हामिल हैं। और आज जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास होने जा रहा है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो है वो तकर्रर करेगा। वजारत कानून की जानिब से 3 नाम जो हैं वो भेजे जाएंगे इस कमेटी को, और उस कमेटी में फिर फैसला होगा कि आने वाला चीफ जस्टिस कौन होगा। सीनियोरिटी की बुनियाद पर जो 26वीं आइनी तरमीम होने के बाद जो है ये मामला जो है रुक गया है। अब सीनियोरिटी पर नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो 3 सीनियर जज होंगे उनके नाम इस कमेटी में जाया करेंगे और इस कमेटी में ही फैसला होगा कि अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। जो आइनी माहिरीन हैं वो 26वीं आइनी तरमीम के बाद कहते हैं कि इस आइन का जो है बुनियादी जो 1973 का आइन था वो उसका ढांचा जो है वो तब्दील किया गया है और जुडिशरी के हाथ पांव बांध कर उन्हें मैदान में उतारा जा रहा है। और अब जो है वो आइनी बेंच भी बनेगा और आइनी बेंच का जो सरबराह होगा वो कौन होगा, वो चीफ जस्टिस के अंडर होगा। और चीफ जस्टिस कौन होगा वो हुकूमत की मर्जी का होगा, क्योंकि सीनियोरिटी जो है वो अब जा चुकी है। अगर सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त सीनियोरिटी की बुनियाद पर चीफ जस्टिस लगाया जाए तो वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट होंगे। लेकिन ये जो सारा जो है वो गोल जो घोला गया है और जो सारी जो अहम तब्दीलियाँ की गई हैं 26वीं आइनी तरमीम जो रातों रात पास की गई। और मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि जितनी भी अहम डेवलपमेंट हुई हैं, मैंने डेवलपमेंट ही कहूँगा अक्सर इक़्तिदार में जितनी भी 2 नंबरियाँ हुई हैं, फ़राड हुए हैं, धोखेबाजी हुई है, इस आवाम के मैंडेट के साथ धोखेबाजी हुई है और आवाम के साथ जितने भी फ़राड हुए हैं वो इमरान खान को जब यहाँ से निकाला जाता है वज़ीर आज़म हाउस से, जब वो अपनी डायरी पकड़ कर निकलते हैं तो जितनी भी वारदातें डाली गई वो रात की तारीकी में डाली गई हैं। नाज़रीन, 1973 के आइन की बात करें तो उसमें 1 साल लगा था और तमाम कंसेंसस के साथ और तमाम पार्टीज़ को साथ मिलाकर वो आइन बनाया गया था। इसमें मौलाना फजल रहमान साहब साथ मौजूद हैं इस जो 26वीं आइनी तरमीम हुई है, लेकिन वो क्यों मौजूद हैं और उन्होंने क्या खोया क्या पाया वो भी आपके सामने रखेंगे। और इस वक्त जो है पार्लिमानी कमेटी में चीदा जो चीज़ें हैं वो आपको बता देता हूँ। इस पार्लिमानी कमेटी में 12 लोगों पर मुश्तमिल ये कमेटी है। 8 लोग जो है वो 8 रुकन जो है कौमी असम्बली से इस कमेटी का हिस्सा हैं और 4 सेनेट से। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक बड़ी सियासी जमात है उसके 3 लोग जो है इस कमेटी में शामिल हैं। तो इससे साफ ज़ाहिर ये होता है कि जितने भी इसमें फ़ैसले होंगे वो अक्सरियत के साथ होंगे। अक्सरियत वक्त गवर्नमेंट के पास है, शहबाज हुकूमत के पास है, पीपल्स पार्टी के पास है। तो पीपल्स पार्टी और नून लीग दरअसल जिसको चीफ जस्टिस लगाना चाहेगी वो आने वाला चीफ जस्टिस होगा। तो इसमें जो हैं वो पीपल्स पार्टी से नवीद कमर साहब शामिल हैं, फ़ारूक एच नैक साहब शामिल हैं और भी एक नाम शामिल है, अब मुझे याद नहीं आ रहा। और नून लीग में जो हैं वो शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा हैं और एहसन इकबाल हैं और ख्वाजा आसिफ साहब हैं और जमीयत उलमा इस्लाम जो फजलुर रहमान साहब की जमात से सेंटर कामराज मुर्तज़ा हैं और MQM से
فاروق ستار صاحب موجود ہیں، اور تحریک انصاف کی اگر میں بات کروں تو اس میں بیرسٹر گور ہیں، صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، اور بیرسٹر علی ظفر صاحب اس کمیٹی کا حصہ ہیں۔ تو اس کمیٹی میں اب آنے والے چیف جسٹس کا تعین کیا جائے گا، تقرر کیا جائے گا، اور میری خبر کے مطابق جو ہے وہ کہا جا رہا ہے، ذرائع بھی یہ بتاتے ہیں، اور جو شہر اقتدار میں ایک بات چل رہی ہے کہ آنے والا چیف جسٹس ہوگا وہ نہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے اور نہ وہ جسٹس منیب اختر صاحب ہوں گے، کیونکہ منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے تو یہ ساری واردات ڈالی گئی ہے، اور اس میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے جو تبدیلی کی گئی وہ بڑی اہم ہے، اور جس طرح 6 ججز کا خط اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک آیا، اور اب ہائی کورٹ کے ججز کو بھی کنٹرول کرنے کا جو وہ مکمل جو ہے وہ بندوبست کر دیا گیا ہے۔ اس آئینی ترمیم کے بعد تمام اختیارات جوڈیشری سے لے کر انتظامیہ کو جو ہے وہ ریفر کیے گئے ہیں، تو انتظامیہ پہلے جو تباہی بربادی پھیری ہے اب اس سے دگنی آپ دیکھیں گے۔ فیصل واوڈا صاحب بڑی وہ وکٹری کا اب ایسے نشان بنا کے کہتے ہیں کہ جو ہے وہ باپ نے اس کریڈٹ جاتا ہے اس آئینی ترمیم کا، اور یہ فیصل واوڈا صاحب بتائیں گے کہ باپ کا باپ کون ہے، اس کا نام کیا ہے۔ ظاہر اتنی بڑی ترمیم ہوئی ہے، اتنی بڑی واردات ہوئی ہے، اور اتنی بڑی تبدیلی کی گئی ہے جوڈیشری میں، تو باپ کا نام بھی عوام کو بھی پتہ چلنا چاہیے، لیکن عوام کو پتہ ہے فیصل واوڈا صاحب نام لینے سے گریز کر رہے ہیں، چلو خیر کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اب اس کمیٹی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کمیٹی جب فیصلہ کرے گی تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب میں سے جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو چیف جسٹس جو ہے وہ بنایا جائے گا، اور امین الدین صاحب کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا جائے گا۔ یہ تو اب تک کی جو صورتحال ہے جو شہر اقتدار میں چل رہی ہے، شاہراہ دستور کی دیواروں پر عام جو ہے یہ نام نظر آ رہا ہے۔ اور دوسری جانب اب ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب آتے ہیں، جو اہم یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی۔ انتظار حسین پنجوتا صاحب کا آج بھی انتظار جاری ہے۔ عمران خان صاحب کے جو فوکل پرسن ہیں ان کے کیس کی سماعت کے بعد چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے وہ ان کی جو رپورٹس تھی، آئی جی اسلام آباد بھی یہاں پر موجود تھے، ان سے غیر مطمئن نظر آئے، اور انہوں نے ڈپٹی اٹارنی جنرل کے اصرار کے باوجود انہوں نے کہا کہ اب وقت نہیں، بلکہ میں اٹارنی جنرل سے بلاؤں گا اور اٹارنی جنرل سے پوچھوں گا کہ کیا معاملہ ہے۔ جو آپ نے انڈرٹیکنگ دی ہوئی تھی سپریم کورٹ میں اٹارنی جنرل صاحب نے ہائی کورٹ میں کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اس طرح اٹھایا نہیں جائے گا، اور انتظار حسین پنجوتا صاحب کہاں ہیں اس وقت، وہ کل اٹارنی جنرل صاحب اس کا جواب دیں گے۔ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ہیں انہوں نے اٹارنی جنرل کو کل جو ہے وہ ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے۔ اور دوسری جانب بشرا بی بی کے کیس کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو بشرا بی بی کا جو کیس چل رہا ہے، بشرا بی بی کی جو رہائی ہے وہ بیرسٹر سلمان صفدر کے مطابق کل متوقع ہے۔ ان کے دیگر جتنے بھی کیسز تھے ان میں وہ ضمانت پر ہیں، توشہ خانہ کا کیس ہے ان پر، تو اس میں بھی آج پراسیکیوٹر جو ایف آئی ہیں انہوں نے ان کی درخواست ضمانت کی رہائی کے حوالے سے جو ان کی درخواست تھی اس کی مخالفت کی ہے۔ تو آج بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ جتنی بھی پراسیکیوٹرز اور ریاست کی جانب سے حکومت کی جانب کیس بنائے گئے تو کسی میں لوز بال نہیں پھینکی گئی۔ آج ہم اپنے تمام دلائل مکمل کر چکے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ کل بشرا بی بی کی رہائی جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گی، اور کل بشرا بی بی جو ہیں وہ آ جائیں گی، اپنے گھر پہنچ جائیں گی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کل جو بھی اہم ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، کل ان کیسز میں کیا اہم پیش رفت ہوتی ہے۔ انتظار حسین پنجوتا کا بھی کیس کل لگا ہوا ہے، اور بشرا بی بی کا کیس بھی جو کل لگا ہوا ہے۔ جتنی بھی اہم ڈیولپمنٹ ہوں گی پارلیمان کمیٹی کے اجلاس کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے کل جتنی بھی اہم ڈیولپمنٹ ہوں گی وہ آپ سب کے اپنے ناظرین کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔